बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अल्लाह और उसके रसूल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अक़ीदत ही इस्लाम का अहम जुज़्व है। इनकी फरमाबरदी और अताअत जो है वो हमारे ईमान को तकमील पहुँचाती है और इसी वजह से सब मुसलमान जो है वो मुत्तहिद भी हैं। मगर हमेशा से देखा गया है कि शैतानी क़ुव्वतें साजिशें बुनती चले आ रहे हैं और फ़िरक़ावारियत को भी हवा देते हैं, कभी कुरान पाक की बेहुरमती करते हैं, कभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं और मुसलमानों के जज्बात को मजरू किया जाता है। इस तमाम बातों के पीछे वो अपने आज़ादी इज़हार राय का एक हथियार इस्तेमाल करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में, वैसे तो दुनिया भर में जब भी इस तरह का कोई गुस्ताखाना खाका या बेहुरमती की जाती है या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जाती है तो तमाम मुसलमान ममालिक जो है वो मुत्तहिद होते हैं और आवाज़ उठाते हैं। लेकिन पाकिस्तान में बिलखुसूस हम देख रहे हैं कि आजकल जो एक माहौल है वो ये है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने जब खादिम हुसैन रिजवी साहब जिंदा थे तो उन्होंने धरना और एहतजाज किया था इसी हवाले से, और उनका मुतालबा था कि फ्रांस के सफीर को मुल्क बदर किया जाए। हुकूमत ने उस वक्त मान तो ली थी उनकी बात और मुद्दत भी कहा था कि मुद्दत ख़त्म होने तक हम उनका ये मुतालबा पूरा कर देंगे, लेकिन उनकी मुद्दत अभी ख़त्म ही ना हुई थी कि उनके साहबजादे साद रिजवी को गिरफ्तार कर लिया गया। अब जो माहौल बना जब से रमज़ानुल मुबारक का मुकद्दस महीना शुरू हुआ तो हर पाकिस्तानी, हर आम खासो आम ने देखा अब एक आजमाइश से हमारे दरमियान हमें नज़र आती है, क्योंकि हुकूमत और जितने भी हमारे भाई हैं वो सब चाहते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखी की गई है तो हम फ्रांस को उसकी सज़ा दें और हम उनके प्रोडक्ट्स का बाइकआउट करें और उनके सफ़ीर को भी यहाँ से निकालें। लेकिन इस वक्त सिचुएशन यूँ नज़र आ रही है कि हुकूमत ने बहरहाल मुतालबात मान तो लिए हैं और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने एहतजाज और धरना ख़त्म भी कर दिया है, लेकिन एक सवाल जो अभी तक मौजूद है वो ये कि क्या ये इस मसले का हल है? क्यों मगरिब ममालिक जो हैं वो आए दिन इस तरह के गुस्ताखाना काम करते हैं जिससे हमारे जज्बात मजरू होते हैं? इसमें OIC का बड़ा अहम किरदार है। नाज़रीन, अगर हम बात करें OIC की तो ये भी एक हकीकत है कि 1969 में ये तंजीम मस्जिद अक्सा की आतिशज़दगी के साधने के बाद यरूशलेम के जो मुफ्ती हैं उनकी अपील पर कायम किया गया था, मगर उस वक्त भी हमने देखा था कि किसी इस्लामी मुल्क के सरबराह को ये तजवीज़ नहीं सामने लाई गई थी कि OIC जैसी एक तंजीम बनाई जाए। लेकिन 1969 के बाद हमने देखा कि ये तंजीम बनी, मगर ताहाल इस वक्त उसकी जो उसका एक्टिव रोल हमें नज़र नहीं आ रहा। आज हमारा प्रोग्राम इसी हवाले से मुरतब किया गया है। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। अल्लामा अमीन शहीदी सरबरा उम्मत वाहिदा पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद हैं। साहबजादा हामिद रजा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन है। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। साहबजादा हामिद रजा साहब, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि इस वक्त सूरत हाल क्या है? इस वक्त मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं, धरना ख़त्म हो चुका है, इस वक्त सूरत हाल पुरअमन हो चुकी है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। जी बिल्कुल, मुज़ाकरात जिनका टर्म्स एंड कंडीशंस पर हुए थे, चूँकि हम लोग और मैं तो वहाँ पर बतौर सालिस मौजूद था और हमने दोनों में फैसिलिटेशन करवाई, हुकूमत में भी और तहरीक लब्बैक में भी, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हो चुके हैं। एंड एज पर कमिटमेंट हुकूमत पाकिस्तान ने वो प्राइवेट मेंबर बिल जो है वो टेबल कर दिया है कौमी असम्बली के अंदर, और इसी तरह 16 MPO के तहत जो गिरफ्तार अफराद थे उनकी रिहाई का अमल भी शुरू हो चुका है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये अवलीन पेशरफ्त है और इसी हवाले से तहरीक लब्बैक की क़यादत ने भी जो सेटन है धरना जो चल रहा था मस्जिद रहमत लिल आलमीन पर, उसको ख़त्म करने का बाकायदा ऐलान कर दिया है। तो आई गेस के तमाम चीज़ें अभी इस वक्त स्मूथली चल रही हैं और दोनों जो फरीकैन हैं वो जिस कमिटमेंट पर हैं उसके ऊपर कायम हैं और अल्लाह करे यही एहतराम का और एक दूसरे की बात को खुले दिल से तस्लीम करने का जज्बा बरकरार रहे। ठीक है अमीन शहीदी साहब, जिस तरह हमने बात की अपने आगाज़ में कि जो इस्लाम दुश्मनी क़ुव्वतें हैं ये हमेशा से ही मुस्लिम ममालिक में चाहती नहीं है कि सियासी इस्तेहकाम हो, उनके खिलाफ इस हवाले से बड़ी मकरू साजिशें की जाती रही हैं। ना सिर्फ मुसलमानों के जानी माली नुकसान किए गए बल्कि जो मुसलमान के जो दीन इस्लाम है और ख़ास तौर पर कुरान पाक की हुर्मत के हवाले से या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के हवाले से इसको ये लोग बड़े आसानी से टारगेट करते हैं, इसकी वजह क्या है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं सबसे पहले अपने हामिद भाई को मुबारकबाद पेश करूंगा
اس لیے کہ حامد بھائی نے اور ان کی ٹیم نے خصوصاً ان کی اپنی ذات اس حوالے سے بڑی محور اور مرکزی حیثیت کی حامل رہی. انہوں نے اس مسئلے کو جس کی وجہ سے گزشتہ ایک ہفتے سے پورا پاکستان ذہنی طور پر مفلوج تھا، انہوں نے بڑا الحمدللہ رول ادا کیا اور الحمدللہ بڑے اچھے انداز میں یہ کسی نتیجے تک پہنچا. اور آج میرا خیال ہے پاکستان میں ہر شخص سکون کا سانس لے رہا ہے کہ چلو اس بہانے مسئلہ ایک طرف تو لگ گیا. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، دیکھیے یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ قرآن کریم ابدی کتاب ہے، ازلی اور ابدی پیغام ہے اللہ کا، اور عالم بشریت کے لیے ہے. یہ 1400 سال پہلے کے مسلمانوں کے لیے نہیں ہے صرف، بلکہ قیامت تک آنے والی تمام نسلوں کے لیے ہے. قرآن نے بالکل واضح اور آشکار انداز میں ایک اصول دے دیا ہے کہ یہود اور مسیحیت یہ کبھی بھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، اس لیے ان کی دوستی سے پرہیز کرو. برابری کا رابطہ اور چیز ہے، دوستی اور چیز ہے. ان کے پرچم تلے گھسنا اور ان کی پناہ میں رہنا اور چیز ہے، برابری کی بنیاد پر ڈیل کرنا اور چیز ہے. قرآن نے اگر 1400 سال پہلے یہ کہا تو وہ اسی لیے کہا کہ آل یہود اور مسیحی جو آئیڈیالوجی اور اس کے حامل لوگ ہیں ان کے نیچر سے قرآن واقف ہے اور اللہ واقف ہے. آج اگر ہم اس طرح کی صورتحال کا مشاہدہ کرتے ہیں پوری دنیا کے اندر کہ کبھی یہ لوگ قرآن کی توہین کرتے ہیں، کبھی یہ لوگ نبی کریم کی توہین کرتے ہیں، کبھی یہ لوگ اسلام کی دیگر مقدسات کی توہین کرتے ہیں، کبھی یہ لوگ عورت کی توہین کرتے ہیں عورت کے حقوق کے نام پر، کبھی یہ لوگ مرد اور مرد کی اور عورت کی شادیوں کا ایک نیا فتنہ پیدا کر کے انسانی معاشرے کو تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس طرح کے سارے فتنوں کے پیچھے بنیادی طور پر خدا بیزاری کار فرما ہے، یعنی اللہ سے انسان کو بیزار کرنا اور فطرت انسانی کے خلاف انسانوں کا رخ موڑنا، یہ ان کا بنیادی ہدف ہے. ٹھیک. اور اس میں یہود بھی اور مسیحی پیشوا بھی اس میں پوری طرح سے انوالوڈ ہے. اب اس ضمن میں جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ نبی کریم کی شان میں اور قرآن کریم کی شان میں گستاخی کر کے اس کو آزادی کا نام دیتے ہیں، زبان کی آزادی، تقریر کی آزادی، تحریر کی آزادی. لیکن اسی آزاد معاشرے میں آپ کوئین کے خلاف کچھ نہیں کہہ سکتے. آپ اسی معاشرے میں فرض کریں ہولوکاسٹ کے خلاف کچھ نہیں کہہ سکتے. اگر آپ غور کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دو معیارات ہیں. جن چیزوں پر وہ بات نہیں کروانا چاہتے وہاں پر اس کے خلاف بات کرنے کی سزا بھی معین ہے اور پوری سختی کے ساتھ ریاست میدان میں بھی اترتی ہے. اور جن چیزوں کو وہ نشانہ بنانا چاہتے ہیں وہاں پر آزادی کے نام پر، زبان کی آزادی، قلم کی آزادی، تحریر کی آزادی، آزادی کے نام پر تمام مقدسات کو پامال کیا جاتا ہے اور پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا. یہ وہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں جن کی بنیاد پر اس وقت مغربی دنیا کھوکھلے پن کا شکار ہو رہی ہے، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ وہاں پر انسانی معاشرے کے اندر کھوکھلا پن اپنے عروج کو پہنچ رہا ہے، جس کے نتیجے میں ایک حیوانی معاشرہ پل رہا ہے. اب وہ مسلمان معاشروں کو بھی اسی رخ کی طرف کھینچنا چاہتے ہیں، اور بنیادی طور پر وہ جو میں نے ایک جملہ عرض کیا، خدا بیزاری، اللہ سے اور اللہ سے متعلق تمام ان چیزوں سے جن سے انسان نجات پا سکتا ہے، جن کے ذریعے سے ان چیزوں سے انسان کو بیزار کرنا، یہ ان کا بنیادی ہدف ہے. اور اس وقت یہ ایک بہت بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ دین یعنی اسلام پوری دنیا کے اندر سب سے بڑی مؤثر طاقت ہے جس سے لوگ متاثر ہو رہے ہیں. اور یہ اسلام اپنی معنویت کی وجہ سے، روحانیت کی وجہ سے، تعلیم و تربیت کی وجہ سے، خاندانی نظام کی وجہ سے اور فکری نظام کی وجہ سے، معنوی نظام کی وجہ سے پوری دنیا میں انسانیت کو متاثر کر رہا ہے. لہذا ان کا نشانہ اسلام ہے. جب وہ اسلام کو نشانہ بنانا چاہیں گے تو پھر وہ کیا کریں گے؟ وہ نشانہ بنائیں گے اسلام کے اس پرچم کو جس کے سائے میں اسلام نے پرورش پائی ہے، اور وہ ہے نبی کریم کی ذات، اور اس کتاب کو جس کے سائے میں ایک مسلمان بنتا ہے، اور وہ ہے قرآن کریم. لہذا ہم یہ دو چیزیں ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ ان کے نشانے پر ہیں. ٹھیک ہے. عابد رضا صاحب، اس طرح کی
हामिद रजा साहब, अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पर गुस्ताखी एक भी उम्मती बर्दाश्त नहीं करेगा, लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि ये जितने भी 52 ममालिक हैं, 56 ममालिक हैं, मुस्लिम ममालिक हैं, वहां पर इस तरह का रिएक्शन क्यों नहीं नजर आता? वो अपनी हुकूमत से क्यों इस तरह का मुतालबा नहीं करते कि आप अपने फलाने सफीर को जिन्होंने इर्तिकाब किया है ऐसे घिनौने साजिश का, और उसके सफीर को बाहर निकाल दें, और अगर वहाँ की हुकूमत नहीं मानती तो फिर हम अपने ही लोगों का, अपने ही अवाम का, अपने सरकार का इमलाक जो है वो नजर आतिश करते हैं, अपने भाइयों को शहीद करते हैं, बदले में हुकूमत भी रिटालिएशन करती है। सर, ये जो माहौल पाकिस्तान में इस वक्त देखा गया, कलअदम तंजीम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से, गो के हुकूमत ने गलत किया, मैं मानती हूँ, लेकिन ये तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वाले थे, ये किरदार और गुफ्तार में क्यों उनकी तालीमात पर अमल पैरा नहीं हुए? जी देखिए, सबसे पहले तो मैं अमीन शरीफ साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मेरे लिए नेक जज्बात का इजहार किया। अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। दूसरी बात यह है कि मैं अर्ज करूँ, आप इस चीज को मत भूलिए और इग्नोर मत कीजिए कि पाकिस्तान की जो सिग्निफिकेंस है आलम इस्लाम के अंदर, वो इस वजह से भी है कि एक तो रियासत मदीना के बाद पाकिस्तान वो दूसरी वाहिद इस्लामी नजरियाती रियासत है जो एक कलमे की बुनियाद पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर वजूद में आई। बाकी जो इस्लामी ममालिक हैं वो 54 या 55 अगर आप उन्हें कह लें तो वो इस नजरिए की बुनियाद पर वजूद में नहीं है, बट वी कांट डिनाई और डिफाई कि वो इस्लामी ममालिक नहीं है। लेकिन जो दूसरी बड़ी एक सिग्निफिकेंस है वो ये है कि आलम इस्लाम के अंदर पाकिस्तान को एक कलीदी अहमियत हासिल है। देखिए, एक साइड के ऊपर कुछ अफ्रीकन इस्लामिक कंट्रीज हैं, वहाँ पर गुर्बत का राज है, वहाँ पर वेस्ट ने, यूरोप ने उनको उनकी इकोनॉमी को तबाह बर्बाद कर दिया, वहाँ पर महकूमियत की जिंदगी है, वहाँ पर गुरिल्ला वॉर चल रही हैं। इन हालात के अंदर वहाँ की हुकूमतें स्टेबल नहीं हैं, उनकी बाकायदा अफवाज नहीं है, अगर अफवाज हैं स्टैंडर्ड इतना हाई नहीं है। पाकिस्तान की सिग्निफिकेंस इसलिए बहुत ज्यादा है, और फिर जो पाकिस्तान की आवाम है उनकी तवक्कुआत रियासत पाकिस्तान से इसलिए बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं कि पूरी दुनिया चाहती है और पाकिस्तान के आवाम चाहते हैं कि पाकिस्तान आलम इस्लाम को लीड करे। उसकी वजह यह है कि वो तमाम हरकत जो एक ताकतवर रियासत के हवाले से जरूरी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो तमाम चीजें पाकिस्तान को मुहैया की हैं। आप पाकिस्तान के वेदर से लेकिन हामिद साहब, आप नहीं समझते, माजरत आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, आप नहीं समझते कि जो इस वक्त तमाशा बना हमारे मुल्क के अंदर रमजान मुबारक के मुकद्दस महीने में, जिसमें हम मतलब अल्लाह की रहमतें और फजीलतें होती हैं, मगर हम अपने ही भाइयों की जाने लेने के दर पे आ गए हैं, तो ये तो बड़ा गलत इंप्रेशन चला गया ना मगरबी ममालिक में। उनको क्या फर्क पड़ा? ये तो वो तो हम पर हंसते ही होंगे कि दीन इस्लाम के पैरोकार इतने इंतशार वाले, इतने पुरतशद्दुद हैं। मैं देखें आपका पर्सन समझ गया, मुझे आप मौका दीजिएगा मैं जरा इसका आसान तरीके से जवाब दे दूं। देखिए, जिस वक्त और मेरे अल्फाज पे जरा गौर रखिएगा, मैं आपको बताया बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह मोरालिटी के स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करते हुए बात करता हूँ, मैंने कभी बिलो द बेल्ट बात नहीं की। जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की शहादत हुई तो इसी पाकिस्तान को जला दिया गया, और ये नुकसान तो कुछ भी नहीं है जो नुकसान उस मौके पर हुआ। जब 2014 के अंदर पूरे पाकिस्तान के अंदर एक कत्लेआम हुआ, मॉडल टाउन के अंदर मैसेकर हुआ, उस वक्त भी मकसद है ये जो वेस्ट था ये खामोश था, इसको कोई मसला नहीं हुआ। पाकिस्तान में एक नहीं, पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर सैकड़ों ऐसे वाकयात हैं जहां पर इतने बड़े लाइफ लॉसेस और प्रॉपर्टी लॉसेस हुए हैं कि हम उसकी मिसाल नहीं दे सकते। लेकिन उसके ऊपर तो वेस्ट का जो ये ह्यूमैनिटेरियन स्टैंडर्ड्स थे, या इनका जो आजादी इजहार था, या जो इनके बेसिक फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स थे, उसके ऊपर खामोशी थी। उस वक्त चूंकि पाकिस्तान जल रहा था और इन्हें जलता हुआ पाकिस्तान सपोर्ट का इनको फेवर करता है। अब अगर हम इस मौके के ऊपर आए, मैं कतन मैं आई एम वेरी क्लियर ऑन इट, मैं इसको चीज को सपोर्ट नहीं कर रहा। आपको पता है हम पाकिस्तान के अंदर तालिबान मुखालिफ सबसे बड़ी अहले सुन्नत की आवाज है। मेरे वालिद ने कुर्बानी दी, हमारी जमात ने कुर्बानियां दी। हम रियासत में मुसल्लह जदोजहद के या रियासत की रिट को चैलेंज करने के कायल नहीं है। और ये बात कल साद रिजवी साहब ने हमारे साथ वहां पर एग्री की, और बल्कि उनकी डिमांड थी
अव्वल तो उन्होंने पुलिस के जवानों की शहादत पर शदीद दुख का और गम का इजहार किया, और उनकी दूसरी डिमांड ये थी, मेरे पास पर्सनल इंफॉर्मेशन है, मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता जो लिसानियत की बुनियाद पर ऊपर हो, लेकिन जनरल हॉस्पिटल के ऊपर जो दावा बोला गया, अगर आप उसकी वीडियोस को निकाल कर देखें तो पाकिस्तान के एक मखसूस ट्राइबल बेल्ट के लोग वहां पर देखे गए हैं। अब आप मुझे ये बताएं कि क्या यही वो तबका फिक्र नहीं था जिसने पाकिस्तान में पहले चैलेंज किया? हमने हुकूमत को भी कल ये बात कही है, और हमने तहरीक लबैक को भी कही है, और हुकूमत ने भी हमारी बात से इकरार किया, और तहरीक लबैक ने खुद डिमांड किया कि आप एक कमीशन बनाएं, या आप जिस भी तरीके से इस बात की हद तक पहुंचना चाहते हैं पहुंचें कि वो कौन से अनासर हैं। अगर आपके पास वीडियो एविडेंसेस हैं, अगर आपके पास वो चीजें हैं, तो अगर किसी ने मैसेकर किया है, कत्लेआम किया है, उसको सरेआम उसकी सजा मिलनी चाहिए। नो वन विल सपोर्ट टू दैट। लेकिन हमें इस चीज को भी और इस हकीकत को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए कि पाकिस्तान में जब भी कोई मजहबी मूवमेंट चलती है या मुसलमान अपने बात का इजहार करते हैं, तो हिंदुस्तान से लेकर इसराइल तक और पाकिस्तान मुखालिफ तमाम दुश्मन एजेंसियां इस मुल्क के अंदर सरगर्म हो जाती हैं, और उसके बाद ऐसे तकरीबी एलिमेंट्स इन मुजाहिरीन में शामिल कर दिए जाते हैं, या इनकी आड़ के अंदर ऐसी हरकत की जाती हैं कि वो बेचारा एक मखसूस तबका फिक्र, एक मखसूस जमात उसका निशाना बन जाती है। मेरा मकसद कि कतन किसी को डिफाइन करना नहीं है, मेरा ताल्लुक उस मसलक से है जो ये पाकिस्तान बनाने वालों में शामिल है। हमारे मसलक की आज तक नॉट इवन वन सिंगल पॉलिटिकल और रिलीजियस पार्टीज बीइंग बैंड, आज तक नहीं हुआ। हम अपने तमाम रियासत के हमारे बहुत सारे इशूज पर तहफ़्फ़ुज़ात थे, तालिबान के इशू पर तहफ़्फ़ुज़ात थे, और बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात। हमने कभी भी रियासत के रेट को चैलेंज नहीं किया। अब यही बात हम समझते हैं, तहरीक लबैक को ये मौका मिलना चाहिए कि तहरीक लबैक अगर कह रही है कि उनकी लीडरशिप ने किसी भी जगह पर वायलेंस का ऑर्डर नहीं दिया, और साथ रिजवी साहब कह रहे हैं अगर मैंने वायलेंस की बात की हो, अगर मैंने किसी को प्रोवोक किया हो, तो मुझे इसकी सजा दें। लेकिन अगर मैं इस चीज से बरी जिम्मा हूँ, तो फिर आप उन अनासर को ढूंढें जिन्होंने ये हरकत की है। अमीन शहीदी साहब, मैं एक बात आपको अर्ज करना चाहता हूँ कि ये जो लॉसेज हैं, ये बहुत बड़े नुकसान आता है। मैं कतन उसको डिनाई नहीं करता, लेकिन प्लीज, क्योंकि इशू नामूस रिसालत का था, तो नामूस रिसालत का इशू तो पूरी दुनिया को खटकना शुरू हो जाए। मैं आपको एक बात, या मुझे मौका लाजमी दीजिए कि मैं आपको बात अर्ज कर दूं। वेस्ट कहता है बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं, और ये फ्रेंच प्रेसिडेंट कहता है कि जनाब वो उसने जो कार्टूनिस्ट ने जो गुस्ताखाना हरकत की, उसने उसे अप्रिशिएट किया उस मलून ने। मेरा सवाल ये है कि अगर आपका ये नुक्ता नजर है, तो फिर बाबा हमें वेस्ट में रहते हुए आप होलोकास्ट के ऊपर बात करने की इजाजत दें। आप अपने यहूदियों के कत्लेआम को आपने उसके ऊपर लेजिस्लेशन की हुई है कि अगर आप चलिए मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाती हूँ। अमीन शहीदी साहब, हमें भी पता है कि ये बैरूनी साजिश मुलव्विस होते हैं, मतलब चिंगारी में आग लगाने का किरदार अदा करते हैं। लेकिन सर बात यहाँ पर यह कि जब हमें पता है कि हमें एक ट्रैक पे लाया जाता है, हमें इश्तियाल दिलाया जाता है, तो हम खुद क्यों नहीं, हमें बर्दाश्त है, या हम इस तरह के हरकत क्यों करते हैं कि मामला जो है वो गंभीर हो जाए? एक तो सवाल मेरा ये, क्योंकि वक्त मुख्तसर है, तो दूसरा सवाल भी ले लीजिए। OIC जो इस्लामी ताउन तंजीम है, दुनिया भर के इस्लामी ममालिक के आपस में ताउन और एक दूसरे की इमदाद के बुनियादी नजरिए पर कायम की गई थी, तो 2014 के बाद तो हमें वो उस तरह से एक्टिव ही नजर नहीं आ रही है। ये मसला लेकर तो हम OIC में जा सकते हैं, OIC यूनाइटेड नेशन में बात कर सकता है, जो OIC के मुस्लिम ममालिक कंट्रीज हैं वो यूनाइटेड नेशन में बात कर सकते हैं। लेकिन ये तमाम चीजें तो उस वक्त होगी ना जब मुस्लिम उम्मा इकट्ठी होगी, इत्तेहाद होगा। हम तो फिर क्या वारियत में पड़ गए। देखिए, मुस्लिम उम्मा किताबों में शायद मिल जाए, कुरान करीम में उम्मत का तस्वुर है, लेकिन प्रैक्टिकल ग्राउंड में मुस्लिम उम्मा नाम की कोई चीज कहीं पर पाई नहीं जाती। प्रैक्टिकल ग्राउंड में या मजलूम है या जालिम है। तो जालिमों में मुस्लिम उम्मा के तमाम ये वडेरे और हुक्मरान शामिल हैं। आप ये बताएं, आप किस OIC की बात कर रही हैं और उनसे तवक्को रख रही हैं? वही OIC जिसको 2 सालों से कश्मीर में होने वाला जुल्म नजर नहीं आता, और उसके साथ इंडियन वजीर आजम को बुलाकर वो UAE में भी और सऊदी अरब में भी हार पहनाते हैं और सोने के ताज पहनाते हैं। आप उस OIC के सरबराह मुल्क और उस OIC के मेंबर ममालिक की बात कर रही हैं जिनको कश्मीर में होने वाली इंसान सोज हरकतें और मजालिम नजर नहीं आते, उनको यमन में होने वाले मजालिम नजर नहीं आते,
ان کو نائجیریا میں ہونے والے مظالم نظر نہیں آتے, ان کو عراق اور سیریا میں ہونے والے مظالم نظر نہیں آتے, آپ ان کی بات کر رہے ہیں. اس OIC سے آپ کیا توقع رکھیں گی جن کا بنیادی مقصد مغربی دنیا کے مفادات کی حفاظت کرنا ہے؟ اس OIC سے آپ کیا توقع رکھتی ہیں جنہوں نے لباس اسلام کا پہنا ہوا ہے اور اندر سے ان کے اندر کفر سے زیادہ کفر ہے؟ آپ اس OIC سے توقع رکھتی ہیں جن کو اسلام کے صرف نام سے غرض ہے, باقی ان کے سارے کام وہی ہیں جو مغربی دنیا کے ہیں. آپ اس سے یہ توقع نہ رکھیں نا. ان سے توقع رکھنے کا مطلب تو یہ ہے کہ ہم نے بلی کی طرح سے, اپنی کبوتر کی طرح سے بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لی ہیں. وہ OIC جس کا تصور ایک زمانے میں تھا بھٹو کے دور میں, اس کو 50 سال گزر گئے ہیں اور آج وہ تصور نہیں ہے. اگر کوئی ملک اس عالمی نظام سے بغاوت کر کے ان مظالم کے خلاف لب کھولنا چاہے تو اس کو عبرت کا نشان بنا دیا جاتا ہے. اس لیے آپ اس OIC سے یہ توقع نہ رکھیں. جہاں تک بات آپ کے اس سوال کی ہے کہ لوگ کیوں اس طرح سے کرتے ہیں, تو دیکھیے بنیادی طور پر اس طرح کے اقدامات میں جب آپ کے مقدسات کی توہین ہو تو احتجاج کرنا ہر ذی شعور انسان کا حق ہے اور اس کو آپ کو حق دینا پڑے گا کہ وہ احتجاج کرے. لیکن احتجاج کی آڑ میں ظاہر ہے جلاؤ گھیراؤ کی, کسی بے گناہ کو مارنے کی, املاک کو نقصان پہنچانے کی اجازت کوئی بھی نہ شریعت دیتی ہے, نہ علماء دیتے ہیں, نہ تنظیمیں دیتی ہیں. بعض اوقات خود ریاست کے اداروں میں موجود لوگ اس سے سوء استفادہ کرتے ہیں. بعض اوقات حزب اختلاف کی سیاسی جماعتوں کے کارکن آگ میں مزید پیٹرول ڈالنے کے لیے اس فضا سے استفادہ کرتے ہیں. بعض اوقات خود اس موب کے اندر بعض شرپسند ایسے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اس کو اس پورے موب کے اصل بنیادی مقصد سے منحرف کرنا چاہتے ہیں. تو اس لیے ان تمام عوامل کو ہمیں سامنے رکھتے ہوئے بات کرنی چاہیے. اب یہ جو ابھی حامد بھائی نے بات کی ہے کہ ایک غیر جانبدار کمیشن جو ہے اس کا فیصلہ کرے, تو یہ بہترین رستہ ہے اس کا کہ اگر کسی نے واقعی زیادتی کی ہے, اگر کسی نے واقعی اس رخ کو موڑنے کی کوشش کی ہے تو اس کا تعین کون کرے گا؟ وہ غیر جانبدار. حامد رضا صاحب, اب اسلامی ممالک کے باہمی اختلافاتی دشمن عناصر کو ہوا دے رہے ہیں, تو سر اب ہم شریعت کے احکام کے مطابق پھر ناموس رسالت کا دفاع کیسے کریں؟ ہم نہ ہم میں اتحاد ہے, نہ ہم OIC کا کوئی کردار نظر آ رہا ہے, تو ہم کیا کریں پھر؟ دیکھیں, میں تو OIC کو اگر آپ مجھے ان شارٹ کہیں تو یہ بنی تھی آرگنائزیشن آف اسلامی کنٹریز میں, لیکن میرا خیال ہے اس کا جو صحیح معنوں میں جو آپ اس کو مخفف بنتا ہے وہ بنتا ہے آرگنائزیشن آف انکمپیٹنٹ, ارریسپانسبل, ارریگولر اور اب جو بھی نام دے لیں کنٹریز. OIC اس وقت ایک عضو معطل قسم کا ادارہ ہے اور اسلامک ایشوز کے اوپر پوری دنیا میں قتل عام ہو گیا, مسلمانوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ دیا گیا. اس OIC کی اپنی عیاشیاں ہی ختم نہیں ہوتی. یہ OIC اس کو 9/11 کے واقعات, اس کو افغانستان, اس کو یہ چیز جہاں پہ ویسٹرن مفادات کا تحفظ کرنا ہو وہاں تو یہ OIC بھاگ کر سامنے آ جاتی ہے. لیکن جہاں پر قبلہ اول کی بات ہو, جہاں پر اسلامی شام کی بات ہو, جہاں پر یمن کی بات ہو, جہاں پر نائجیریا کی بات ہو, جہاں پر روہنگیا کی بات ہو, وہاں پر جہاں پر کشمیر کی بات ہو سب سے بڑھ کر, وہاں پر یہ OIC سو جاتی ہے. اس کو فلسطین کا مسئلہ نظر نہیں آتا, اس لیے کہ OIC کی کمانڈ ان ممالک کے ہاتھ میں ہے انفارچونیٹلی جو اپنے ایمان کا سودا کر چکے ہیں, پیسے کے ہاتھ میں اور یہود و حنوف کی دوستی کے ہاتھ میں. تو میں نہیں سمجھتا کہ OIC کسی بھی مسئلے کا حل ہے. اس کا ایک واحد حل یہ ہے کہ اسلامی یہ جو ہے آپ کی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس, وہاں پر پاکستان کی حکومت ایک اچھا قدم اٹھائے اور پاکستان کی حکومت وہاں پر ایک فریق بنے اور وہاں پر جا کر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس سے یہ کہے کہ یہ اسلام کے اگینسٹ ہر وقت ہرزہ سرائی کی جاتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے اوپر ہر وقت حملہ کیا جاتا ہے. اگر آپ کے یورپ کے اندر ہولوکاسٹ پر بحث کرنا یہ قابل گرفت اور قابل سزا جرم ہے, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور تمام انبیاء کی ناموس پر بات کرنے اور ان کی توہین کرنے کو بھی جرم قرار دیا جائے. یہ ایک واحد راستہ ہے جس کے ذریعے ہم ان سو کالڈ ماڈریٹ لبرل آزاد ملکوں کو جہاں پر بڑی ہیومن رائٹس کی بات کی جاتی ہے, ان کو
لیکن امین شہیدی صاحب آپ ہیں. بڑی اچھی بات کی ہے حامد رضا صاحب نے. امین شہیدی صاحب اس کے لیے تو پہلے ہمیں اپنے گھر کو ٹھیک کرنا پڑے گا نا. ہمارے جتنے بھی فرقے ہیں ان میں یونائٹی ہونی چاہیے, وہ بیٹھ کے اس مسئلے کو لے کر حکومت کے پاس جائیں, حکومت کو کنونس کریں کہ آپ جی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائیں اور وہاں جا کر ہم اپنا جو ہے وہ ایک احتجاج ریکارڈ کرائیں. آج فرانسیسی سفیر کو نکال دیں گے, بالکل نکالنا چاہیے, ان کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے, ہمیں ڈالر یورو پاؤنڈ سب کا بائیکاٹ کرنا چاہیے, لیکن اس کے لیے ہمیں پہلے اپنی اکانومی, ہماری حکومت کو پہلے گڈ گورننس تو قائم کرنا ہوگا, تبھی ہم آگے بڑھ سکیں گے. یہ ساری باتیں صحیح ہیں, لیکن یہ ذہن میں رکھیے گا کہ مسلم ممالک تھرڈ ورلڈ سے متعلق ان ممالک کی اکانومی کو, ان کے سیاسی سسٹم کو, ان کے معاشرتی سسٹم کو, ان کے تہذیب اور ان کے کلچر کو ہمیشہ ڈیمیج کرنے کی مسلسل کوشش کی جاتی رہے گی. آپ صرف پاکستان کی مثال لے لیں کہ پاکستان کے اندر فیصلہ کن طاقت نہ آپ کی قوم ہوتی ہے نہ آپ کی حکومت, بلکہ وہ سارے ادارے جو مغرب کے دیے ہوئے پیسوں کی بنیاد پر پلتے ہیں, وہ سارے این جی اوز, وہ سارے ان کے ایجنٹ جو آپ کے تعلیمی نظام کو کیپچر کرتے ہیں, آپ کے میڈیا کو کیپچر کرتے ہیں, آپ کے سوشل ورکرز کو کیپچر کرتے ہیں, وہ اس طرح کا ماحول بناتے ہیں جس کے نتیجے میں آپ ہمیشہ بحرانوں کا شکار رہیں. تو اس لیے اگر آپ اس اعتبار سے دیکھیں تو کیا خود پاکستان کے اندر کیا آپ کی معیشت اس وقت آزاد ہے؟ آپ کی معیشت آزاد نہیں ہے, آپ کا کلچر آزاد نہیں ہے, آپ کا میڈیا آزاد نہیں ہے. میڈیا کیوں آزاد نہیں ہے؟ یعنی جبر کی بنیاد پر نہیں, اس سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پیسے کی بنیاد پر میڈیا کا رخ موڑ دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, علامہ امین شہیدی صاحب میرے پروگرام کا اس میں ایک جملہ میں مکمل کر لوں. اگر 7-8 سال پہلے ہونے والے وہ جو ٹیری جونز والا واقعہ ہے اس کو دیکھیں تو یہاں پر جو ہے وہ ملالہ کے حوالے سے پورا ملک جو ہے اس کا رخ موڑ دیا گیا صرف 3 چینلز کو پیسے دے کر, 3 چینلز کو. اور یہ پیسے کس نے دیے؟ امریکیوں نے. 3 لیڈنگ چینلز نے اپنا رخ موڑ لیا, نتیجتاً پورے ملک کا رخ مڑ گیا اور توہین قرآن ایک طرف رہ گیا اور ساری دنیا ملالہ کے پیچھے لگ گئی. جہاں پر اس انداز میں آپ کی قوت کو ایکسپلائٹ کر کے اس کو اس طرح سے سرے بازار بیچا جاتا ہو, وہاں پر پھر آپ کو یہ توقع ہونی چاہیے کہ اتنی آسانی کے ساتھ ان مسائل کا مقابلہ آسان نہیں ہے. یہاں پر کوئی شک نہیں کہ تمام امت کے تمام مسالک کو, علماء کو, گروپوں کو متحد ہونا چاہیے اور ایسے موضوعات پر ایک آواز ہونا چاہیے اور اس کی جدوجہد ہمیں سارا سال کرتے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے, تو حامد رضا صاحب اب آج تو قرارداد پیش کر دی گئی ہے اور اب دیکھیں معاملات آگے کیا بنتے ہیں, لیکن کل پرائم منسٹر نے جو ایک توجیحات پیش کی بہت ساری, اس میں ایک تو یہی تھی کہ جی ہماری کچھ معاشی مجبوریاں بھی ہیں کہ ہم فرانس کو نکالیں گے تو یورپی یونین کے دیگر ممالک جو ہے وہ ہم سے ناراض ہو جائیں گے, پھر یورپی یونین کی منڈی تک رسائی پاکستانی پروڈکٹس کی وہ مشکل ہو جائے گی. ٹیکسٹائل کی بات انہوں نے کی کہ ٹیکسٹائل سیکٹر ہمارا اتنا زیادہ پروڈکشن وہاں پر ہے. اب یہ ساری مجبوریاں تو وہ لیم آرگیومنٹس ہیں, ایکسکیوزز ہیں, یا واقعی وہ صحیح بات کر رہے تھے کہ ہم ابھی اس قابل ہی نہیں ہیں کہ ہم ان سے لڑائی کر سکیں؟ اگر آپ میرے سے ریالٹی بیسڈ انالیسس پوچھیں تو یقیناً چونکہ کسی بھی ملک کی آزاد خارجہ پالیسی کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز اس ملک کی اکانومی ہوتی ہے, اور اگر کوئی ملک اکانومی کے لحاظ سے اسٹرانگ ہو تو وہ اپنے فیصلے کرنے میں آزاد ہوتا ہے. ہم قرضوں میں جکڑی ہوئی یہ قوم ہے. جو اصل چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں قومی یکجہتی پیدا کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے جو مسائل ہیں ان پر انحصار کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں بیرونی ممالک کے اوپر اپنے انحصار کو کم کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر ہم ایک سٹیبل اکنامکلی ہم ایک سٹیبل کنٹری بن جاتے ہیں تو پھر ہماری خارجہ پالیسی کے آزاد ہونے میں بہت ساری جو رکاوٹیں ہیں یا جو درپیش مسائل ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. لیکن اس کا حل بھی پاکستان کی پولیٹیکل اور پاکستان کی ریلیجس پولیٹیکل لیڈرشپ کے پاس ہے. یہ انیشیٹو بھی حکومت پاکستان کو لینا چاہیے کہ ہم کچھ ایشوز کے اوپر پاکستان کی تمام پارٹیز کو اکراس دا بورڈ بیٹھ کر ان کو ایک چیز کے اوپر قائل کریں, ہم احتجاج کا ایک پراپر طریقہ کار وضع کریں, ہم پورے پاکستان کے اندر قوم بننے کا ایک نیا دستور اور منصور پیش کریں اور پاکستان کی قوم کو جگہیں. دیکھیں ہمارے سامنے مثالیں موجود ہیں, بالکل ریسنٹ ایرا میں ہمارے سامنے مہاتیر ملیشیا کی مثال موجود ہے. جس طریقے سے وہ ایک قرضوں میں جکڑا ہوا ملک جس کی تباہ اکانومی تھی, ایک شخص آیا اور اس نے اس ملک کو قرضوں سے نہ صرف آزاد کروایا بلکہ آج دنیا کے ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر اس مہاتیر محمد کی وجہ سے ملیشیا کا شمار ہوتا ہے, اور وہ مختلف اسلامک جو ایشوز ہیں ان کے اوپر آزادانہ تو
इमरान खान साहब को तो इमरान खान साहब को जो जिस तरह वो आए थे और जितने उन्होंने दावे किए थे मुल्क को बदलने के लिए और रियासत मदीना का एक मतलब एक वो लेकर आएंगे, आइडियोलॉजी लेकर आए वो, तो वो फिर उनकी सियासी बसीरत कोई काम नहीं आई। फिर ये 2.5 साल में आप क्या समझते हैं कि वो कंट्रोल कर सकते हैं हालात को कुछ? नहीं, देखिए, मैं समझता हूँ कि बिगाड़ इतना ज्यादा है कि आप किसी से कहें कि वो 4 दिन में सारा कुछ कंट्रोल कर देगा, मेरे से मुझे नहीं पता अगली हुकूमत किसकी आनी है, ये तो खुदा की जात बेहतर जानती है, हम तो अंदाजे क्या से कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये बतलाऊं कि अगर आप 10 साल भी इन हालात के मुताबिक चलते रहें तो कोई भी आने वाली हुकूमत या कोई भी पार्टी पाकिस्तान के हालात को चेंज नहीं कर सकती। हमें एक मिसाके पाकिस्तान की जरूरत है जिसके ऊपर कुछ चीजें तय करने के बाद तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एग्री कर लें कि ये हमारे नेशनल इंटरेस्ट हैं। इसके ऊपर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ऐसा स्टैंड या ऐसा स्टांस नहीं रखेगी जो पाकिस्तान मुखालिफ स्टांस हो। हमारे लिए पाकिस्तान इंपॉर्टेंस टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए और उसके लिए यकीनन मैंने आपको कल अर्ज कर दिया, पाकिस्तान की तमाम पार्टीज को, पाकिस्तान की तमाम लोगों को, कौम को तैयार करना होगा। आपस के अंदर नफरत कौन कैसे तैयार होगी? अमीन शहीदी साहब, आप लोग माशाल्लाह इतनी सेंसिबल बातें कर रहे हैं, मुख्तलिफ मकातबे के फिक्र वाले लोग, लेकिन जब आप लोग के नीचे जब लोग निकलते हैं, मतलब कारकुनान निकलते हैं, उनमें ये समझ बूझ नहीं होती, वो तो बस डंडे उठाते हैं और तोड़ फोड़ शुरू कर देते हैं। उधर से पुलिस जो है वो स्ट्रेट फायर कर देती है, शेलिंग कर देती है, सूरत हाल गंभीर हो जाती है। इस तरह तो फिर किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकेंगे। फिर इतने मसाइल हमारे हैं कि हुकूमत के पास टाइम ही नहीं है कि इन तमाम चीजों को काउंटर करे, वो तो अभी एनआरओ और करप्शन में ही लगी हुई है। ये बात दुरुस्त है कि इस वक्त पाकिस्तान नहीं मसाइलिस्तान बना हुआ है, लेकिन इन मसाइल से निपटने के लिए बहरहाल बाहर से कोई नहीं आएगा, हमें खुद ही इस हवाले से कदम उठाना पड़ेगा। तो कम से कम वो लोग जो पाकिस्तान तो आप समझते हैं इमरान खान साहब निजात दहिंदा बनकर आए हैं? निजात दहिंदा बनने का दावा करके आए थे, लेकिन अब तक कोई ऐसी सूरत हाल नजर नहीं आई, बल्कि पाकिस्तान के मसाइल में निस्बतन इजाफा हुआ है, कमी कोई नहीं हुई। अलबत्ता फिलहाल चूंकि उनके 3 साल अभी मुकम्मल नहीं हुए, तो 3 साल मजीद आगे 2 साल उन्होंने करनी है हुकूमत, तो आगे 5 साल मुकम्मल करने के बाद फिर वो कोई बात करने के काबिल हैं और हम भी शायद उस वक्त बेहतर तौर पर राय दे सकें कि इमरान खान ने इस कौम को क्या दिया और क्या नहीं दिया। लेकिन इस वक्त तक जो सूरत हाल है वो कोई तसल्ली बख्श नहीं है। मेरा ख्याल है जो अभी हामिद भाई ने बात की है कि हमें एक नेशनल कंसेंसस की जरूरत है और एक ऐसे चार्टर पर साइन करने की जरूरत है जिसमें तमाम सियासी और मजहबी कुव्वतें मुल्क के मफाद के हवाले से यकजा हों और एक नुक्ते पर मुत्तहिद हों, तो उससे शायद हो सकता है हम बेहतर तौर पर इन चैलेंजेस का मुकाबला कर सकें। जब भी कोई नई हुकूमत आती है, बाकी तमाम लोग जो हुकूमत से बाहर होते हैं वो बजाय इसके कि उसको काम करने दें, उसकी टांगे खींचना शुरू कर देते हैं। लेकिन हामिद रजा साहब, मसला तो यही कि जब मकातबे फिक्र के मुख्तलिफ फिरके से ताल्लुक रखने वाले रहनुमा, मजहबी रहनुमा जब एक होते हैं और दिफा पाकिस्तान बनाई जाती है, तो फिर हमारी रियासत में भी तो खलबली मच जाती है सर। फिर वो भी तो नहीं चाहते कि ऐसी कोई तंजीम बने, क्या करें फिर? नहीं, देखिए, मैं आपको एक बात करूं, पाकिस्तान के अंदर जाहिर है मसलकी इख्तलाफात मौजूद हैं, इल्मी फिकी इख्तलाफात मौजूद हैं। कौम को लिटरेट करने की जरूरत इस बात के ऊपर है कि इन इल्मी इख्तलाफात को कत्लो क़िताल का सबब ना बनाया जाए। और अगर रियासती सतह पर आप बात करते हैं, देखिए, मैं बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ रखता हूँ। बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान की गुज़श्ता तमाम हुकूमतों में ये तरीक़ाकार इख्तियार किया गया कि जो मैं सख्त वर्ड बोल रहा हूँ, मुझे उसके ऊपर माफ़ी दीजिएगा, तो दरबारी मुल्ला हैं उनको हमेशा प्रेफर किया जाता है, उनके मफादात को प्रोटेक्ट किया जाता है। उनका काम ये होता है कि वो बैठे हुए हुक्मरान वक्त की खुशामद करें, उसको ऑल इज वेल की रिपोर्ट। तो यही तो सवाल है मेरा कि ये शाह से ज्यादा शाह के वफादार जो हैं, अब शेख रशीद साहब जो हैं, जब ऑपोजिशन में इमरान खान साहब के साथ थे तब तो कहते थे जला दो, गिरा दो, तोड़ दो, आग लगा दो। उसके बाद वजीर दाखिला बनने से पहले भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का फेवर करते रहे कि नामूस रिसालत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा कोई बात। अब वजीर दाखिला बने तो पहले कहते हैं मुज़ाकरात नहीं करेंगे, फिर मुज़ाकरात करने लगते हैं। इस तरह की जो शाह से ज्यादा शाह के वफादार हैं, यही इमरान खान साहब को गलत गाइडलाइन दे रहे हैं। देखिए, मैं ये तो नहीं कह सकता इमरान खान साहब को गाइडलाइन दे रहे हैं, क्योंकि खान साहब का भी मिजाज जो हमें बहरहाल उनके बारे में इल्म है, वो जल्दी किया किसी से गाइडलाइन लेते नहीं है। लेकिन मेरा ख्याल ये है
کہ ایک آپس میں کوارڈینیشن کی کمی ہے, آپس کے اندر چیزوں کے اوپر جو ہے وہ کلیئرٹی نہیں ہے. اس چیز کو دور کرنے کی ضرورت ہے بڑی شدت کے ساتھ. اور دوسری بات یہ ہے, میں یہ سمجھتا ہوں, دیکھیں وہ میں ہوں, وہ امین شہیدی صاحب ہوں, رشید ہوں, وہ پاکستان کا کوئی بھی پولیٹیشین ہو, وہ خان صاحب ہوں, وہ نواز شریف صاحب ہوں, ایک جمہوریت کے اندر ووٹ کا حق جو ہوتا ہے اس ووٹ کے ذریعے عوام فیصلہ کرتے ہیں کہ شخص نے غلط فیصلہ کیا یا صحیح فیصلہ کیا. اگر ہم ووٹ کے حق کو صحیح طریقے سے استعمال ہونے دیں اور ووٹ کی حرمت کو پامال نہ کریں تو پھر یہ اعتراض ہی ختم ہو جائے گا ہمارا, جو ہم ایک دوسرے کی ذات میں کیڑے نکالتے ہیں, ہم ایک دوسرے کی بدخوئیاں کرتے ہیں, برائیاں کرتے ہیں, تو وہاں ان کے حلقے کی عوام, کسی بھی شخص کے حلقے کی عوام فیصلہ کر دے گی. اگر کسی بندے سے وہ مطمئن نہیں ہوگی اور سمجھے گی کہ اس نے کیسا کام کیا ہے, اس کا عمل جو ہے اس کی زبان کے مطابق نہیں ہے, اس کا کردار جو ہے وہ اس کی قول و فعل سے متصادم ہے, تو وہ عوام, دیکھیں آپ 2, 4, 10, 12, 14 لوگوں کو تو قائل کر سکتے ہیں, لیکن ایک حلقے کے اندر 4-5 لاکھ ووٹر ہوتا ہے, ونر جو ہے وہ 1,00,000-1,25,000 ووٹ لے کے آتا ہے. اتنی اکثریت کو ایک غلط بات کے اوپر قائل کر لینا یہ ممکن نہیں ہوتا. تو اگر ہم ووٹ کی حریت کو صحیح معنوں میں بحال کر سکیں, ووٹ کے تقدس کو صحیح معنوں میں بحال کر سکیں, اور عوام کو معلوم ہو کہ ان کے فیصلے کو صحیح معنوں میں تسلیم کیا جائے گا اور مانا جائے گا, اور راتوں رات نتائج تبدیل نہیں کیے جائیں گے, ان کی مرضی کے خلاف MLAs, MPs اور لیجسلیٹرز ان کے اوپر مسلط نہیں کیے جائیں گے, تو پھر عوام خود احتساب کر لیں گے. یہ جو ہم اداروں کے احتساب کی بات کرتے ہیں, اگر یہی احتساب کا نظام عوام کے ہاتھ میں امانت اور دیانت کے ساتھ ان کے ہاتھ میں ٹرانسفر کر دیا جائے تو عوام کسی بھی شخص کو سکروٹنائز کر لیں گے, اس کا احتساب کر لیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جمہوری نظام کے اندر بھی اصلاح, شدید اصلاح کی ضرورت ہے. صرف اصلاح کی نہیں, ابھی آپ یہ ڈسکا والا جو الیکشن ہوا, میں سمجھتا ہوں اس کے اندر PTI نے بھی بڑے پن کا مظاہرہ کیا کہ انہوں نے اپنی شکست کو تسلیم کیا, مسلم لیگ نون نے بھی ریزلٹس کو تسلیم کیا. تو اگر الیکشن کمیشن ایک ایسا ادارہ بن جاتا ہے کہ جس کے دیے ہوئے ریزلٹ کے اوپر تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے تحفظات کے باوجود اس کے نتائج کو کھلے دل کے ساتھ تسلیم کرتی ہیں, تو پاکستان کے بہت سے مسائل جو ہیں اس ووٹ کی مقدس ضمانت کے ذریعے حل ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے حامد رضا صاحب, آپ سے اور علامہ امین شہیدی صاحب آپ سے بڑی ہی پروڈکٹیو گفتگو رہی ہے اور بڑی اینگل سے ہم نے ہر چیز کو ایک طرح سے کاؤنٹر کیا ہے. بہت شکریہ آپ دونوں کا. ناظرین, بڑی اچھی بات کی حامد رضا صاحب نے کہ ہمارے جمہوریہ پاکستان میں اصلاح کی ضرورت ہے. ہماری جمہوریت مضبوط ہوگی تو ریاست کام بھی کرے گی, اور کام کرے گی تو ہر جو مسائل ہیں ان کا سلوشن بھی نکلے گا. رہی بات مسلم امہ کی, تو مسلم امہ کو بھی اس وقت اصلاح کی ضرورت ہے. مسلمان ہر دشمن عناصر کے وار کو اتحاد کے ساتھ, یونٹی کے ساتھ اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں, اور اس حوالے سے مسلم امہ کو متحد ہونے کی بہت ضرورت ہے. پروگرام سے شازیہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.